बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ सफ़िया जबीन, आई एम योर होस्ट। और आज कनेक्टेड पाकिस्तानी के प्लेटफॉर्म पे हमारे साथ हैं राना जाहिद साहब, जिनका ताल्लुक़ गुजरांवाला से है। और राना जाहिद साहब का बारे में मैं बताती चलूँ कि जो जाने पहचाने जाते हैं राना जाहिद टर्की वाला के नाम से। तो राना जाहिद का मज़ीद तारुफ मैं करवाती चलूँ कि एक इंतहाई हाईली टैलेंटेड पर्सनैलिटी हैं पाकिस्तान की, और इतना ज़्यादा पाकिस्तान के लिए खिदमत पेश करने में आगे आगे रहते हैं कि रेहान फाउंडेशन से उनका मुंसलिक होना इस बात का सबूत है। कभी रेहान हेल्प सेंटर है, तो कभी एज ए इंटरव्यूअर हैं, तो कभी झंगशाई में डिजिटल लिटरेसी के हवाले से भी नुमाया कारकर्दगी करते हुए नज़र आते हैं। तो कभी अगर मुल्क में हरे भरे सरसब्ज दरख्त नज़र आ रहे हैं या छोटे छोटे पौधे नज़र आ रहे हैं, तो उसमें भी राना जाहिद साहब का हिस्सा होना लाजमी है। और मुख्तलिफ जो है अचीवमेंट्स के लिए और पाकिस्तान को बेहतर से बेहतर देखने के लिए जहाँ भी कोई ऐसा टास्क होता है या ऐसा कोई गोल अचीव करना होता है, तो वहाँ पे आपको राना जाहिद साहब की मौजूदगी लाजमी नज़र आएगी और उनकी कारकर्दगी भी साथ साथ नज़र आएगी। और एक और जो उनका ख़ास तारुफ मैं करवाती चलूँ कि पाकिस्तानी लोगों को कनेक्ट करते हैं वो टर्की में जो लोग बिज़नेस करना चाहते हैं या टर्किश लैंग्वेज में अबूर हासिल करना चाहते हैं, तो एज ए बिज़नेस कंसल्टेंट भी काम करते हैं। तो अब बाकी तारुफ जो है वो हम उनके ही ज़बानी सुनेंगे। तो यहाँ पे मैं बताती चलूँ, उनसे बातचीत करने से पहले, उनको खुशामदीद करने से पहले, कि दिस इंटरव्यू सीरीज इज सपोर्टेड बाय रेहान फाउंडेशन एंड इंस्टीट्यूट ऑफ पीस इज पार्ट ऑफ कनेक्टेड पाकिस्तानी। तो अस्सलाम वालेकुम राना साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकात। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया कि आप इतने सारे प्लेटफॉर्म्स पे काम कर रहे हैं, इतने सारे चैनल्स पे, टारगेट्स पे काम करने के बावजूद आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे प्लेटफॉर्म को टाइम दिया। तो प्लीज़ आप अपना एक मुख्तसर सा तारुफ करवाते चलिए, उसके बाद जो है फिर हम आपके अचीवमेंट्स की तरफ आएंगे। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने भी मुझे अपने लाइव सेशन में इनवाइट किया। इसके लिए वंस अगेन थैंक यू। मैं हूँ राना जाहिद तुर्की वाला और मैं गुजरांवाला पंजाब पाकिस्तान से हूँ, और इन दिनों रेहान फाउंडेशन में काम कर रहा हूँ, काम के सिलसिले में। और इस वक्त मैं मौजूद हूँ लाहौर रिजवान फैक्ट्री वाला साहब के पास। जी मैम। बहुत ज़बरदस्त। अच्छा सर, आपने जो आपका तारुफ हमने कराया, तो उससे हटकर आपका तारुफ इस वक्त सामने आया है कि आप इस वक्त लाहौर में मौजूद हैं और लाहौर में रिजवान फैक्ट्री वाला के साथ मौजूद हैं। तो इस हवाले से मैं जानना चाहूँगी कि लाहौर में आपकी इस वक्त मौजूदगी, आपके किस मिशन पे हैं आप, और पाकिस्तान के लिए क्या खिदमत देने के लिए सर कोशा हैं, प्लीज़। जी देखें, मैं जब से रेहान फाउंडेशन के साथ मुंसलिक हुआ हूँ, और हमें क्योंकि सोना तो रहना नहीं, कुंदन बनना है, तो इसके लिए हमें मुख्तलिफ प्रोसीजर से गुजारा जाता है। सारा कुछ जो हमने नहीं भी सोचा होता करना पड़ता है। इससे पहले मैं जंगशाई में था, उससे पहले कराची ऑफिस में था सर रेहान अल्लाह वाला साहब के ज़ेर साया। तो मुख्तलिफ जगह पे मेरी तश्कील हुई, मुझे जाना पड़ा, मैं गया भी, और अजीब तो लगा लेकिन साथ साथ सीखने का मौका भी मिला। अब मुझे जो भेजा गया इधर, मुझे भी और भी जो मेरे साथ दोस्त थे पूरे कह लें कि पाकिस्तान में वो मुंतशिर हुए हैं, और इंशाअल्लाह ताला वो भी इसी तरह इल्म हासिल कर रहे हैं। तो इधर हमें इल्म हासिल करने के लिए भेजा गया रिजवान फैक्ट्री वाला साहब के पास, क्योंकि मेरा ज़्यादा अरसा जो गुजरा है वो जॉब में गुजरा है। तो कारोबार के हवाले से मेरा ज़हन से सही तरह काम ही नहीं सकता था। तो मैंने सर से कहा कि कारोबार का जब भी नाम लेता हूँ घबराहट होती है, ये भी पता नहीं हो क्या जाना है, तो कौन सी गोली चल जानी है। तो फिर साहब ने ये देखते हुए मुझे मेरी रहनुमाई की और मुझे इधर भेज दिया। तो कहा कि ये आपको कह लें कि 10,000 से लेकर छोटी बड़ी हर तरह की फैक्ट्री लगाना सिखाएंगे,
اور چیز بنانے کے بعد بیچنی کس طرح، یہ آپ کا مکمل طور سے ادھر آپ کو ادھر سے رہنمائی ملے گی، اور ہر طرح کا ڈال جو ہے نا آپ کا نکل جائے گا۔ اس لیے میں اس وقت ادھر ہوں رضوان فیکٹری والا صاحب کے پاس لاہور۔ جی میم۔ زبردست، صحیح صحیح۔ اچھا اب سر ہم چاہیں گے کہ ابھی تو جو آپ کا موجودہ تعارف چل رہا ہے، جو ہمارے ساتھ شخصیت موجود ہے پاکستان کی ایک انتہائی ہائیلی ٹیلنٹڈ شخصیت، تو یہ تو آپ کا موجودہ تعارف ہے۔ اب ہم چاہیں گے کہ وہ 10 سال کے رانا صاحب جو تھے وہ کہاں کہاں جاتے تھے، جہاں کوئی کام ہوتا تھا وہاں چلے جاتے تھے، اپنے گلی محلے کے بچوں کے ساتھ کوئی نہ کوئی گول بناتے تھے کہ آج ہم یہ کریں گے، اور کون سے استاد کو پسند کرتے تھے، کون سے مضمون کی طرف زیادہ راغب ہوتے تھے، تو پلیز یہ آپ ہم سے شیئر کیجئے، اس کے بعد انشاءاللہ ہم آپ کے ڈیفرنٹ ٹاسک ڈسکس کریں گے۔ جی میم، میں گجرانوالہ کا ایک قصبہ ہے فریٹون، ادھر کا رہائشی ہوں، اور 10 سال کی عمر سے آپ نے بات کی تو الکرم سائنس فاؤنڈیشن اسکول تھا میرا، ادھر میں پڑھا ہوں سر عاشق حسین چشتی صاحب کے پاس۔ تو بڑا ایک کہہ لیں کہ آپ نے زبردست بات کی، میں بالکل ماضی میں چلا گیا، اور ساتھ ہی دل کو قرار بھی آ گیا، مزہ بھی آ گیا ماضی میں جا کے۔ تو بڑے ہی اچھے دن تھے۔ تو یہ تھا کہ شروع سے ہی مجھے جو شوق تھا نا وہ اسپورٹس کا تھا، اور اسپورٹ کون سی والی، یہ جو کراٹے اور جمناسٹک وغیرہ۔ بچپن میں دیکھا کرتا تھا فلمیں وغیرہ، تو اجے اور اکشے یہ وہ اس طرح کے ہیرو انڈیا کے تھے، تو سب سے شوق پیدا ہوا، میں نے پھر شروع کر دی گیم۔ لیکن اس سے پہلے 10 سال کی عمر تک میں اسکول پڑھا، اور اس کے بعد پھر میں نے کام شروع کر دیا تقریباً 12 سال کی عمر میں۔ پھر کام کرتا رہا، اور 2003 میں میں نے پھر کراٹے کا جو اسکول ہے وہ جوائن کر لیا، کراٹے شروع کر دیے، ساتھ ہی پھر جمناسٹک کا بھی لیسن لینا شروع کر دیا، اور 2003 تک الحمدللہ میں سیٹلاٹون گجرانوالہ میں کلاس ادھر کراٹے اس کے بعد اسی طرح وقت گزرا، اور گولڈن کے انٹرنیشنل میں مجھے سیکھنے کا اور کام کرنے کا موقع ملا۔ اس سے پہلے تک میری طبیعت کافی شرمیلی تھی، ادھر میں جا کے ان سے میں نے سیکھا وائٹ بورڈ پہ کھڑے ہو کے کس طرح بات کرنی ہے، بولنا ہے، جو میرے اندر کا ایک خوف تھا، ڈر تھا۔ 2005 میں وہ پھر میں نے ختم کیا۔ اس کے بعد الحمدللہ استادوں کی مختلف استادوں کی محنت کی سر سوری، کرنے آپ کے کی آواز موقع کلیئر سے، نہیں آ رہی ہے ہمیں۔ تو یہ ساری چیزیں کافی حد تک دور رہی۔ دوبارہ 2008 آیا، اور مجھے کمی محسوس ہوئی کہ میں کراٹے کا کھلاڑی تو ہوں۔ لگ رہا ہے آپ کی طرف سے شاید، مطلب اب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی اب کلیئر ہے، بیچ میں آپ کی باتیں ہم سن نہیں پائے، جو آپ تسلسل سے سنا رہے تھے، اچھا تھوڑا سا اگر آپ ریپیٹ کریں پلیز۔ جی، میں ضرور انشاءاللہ میں کہہ رہا تھا کہ 2005 سے نا میں نے پھر ایک 2004-5 سے، ہاں جی، ایک کمپنی میں نے جوائن کی، پھر جی کے آئی گولڈن کیپ انٹرنیشنل۔ تو انہوں نے کافی زیادہ مجھ سے محنت کی، میں بڑی شرمیلی طبیعت کا بچہ تھا، تو اللہ کا شکر ہے کہ اسپورٹس مین ہونے کے باوجود بھی نا طبیعت سے شرمیلا پن نہیں تھا ختم ہو رہا ہے، ہیزیٹیشن، ہچکچاہٹ اور گھبراہٹ تک بات کری جاتی تھی۔ پھر انہوں نے مختلف استاد ہیں ہمارے، انہوں نے مجھ سے محنت کی، جن میں سے ایک میرے دوست بھی، میرے استاد بھی، حسنین نے بھی، سب انہوں نے بڑا مجھے ٹائم دیا اور بڑا بچوں کی طرح سکھایا۔ ایک دوست ہمارے دنیا میں نہیں رہے، مجھ سے چھوٹے تھے، انہوں نے بھی بڑی شفقت فرمائی۔ تو اسی طرح میں پھر سیکھتا رہا، وائٹ بورڈ کے آگے کس طرح کھڑے ہو کے بولنا، وہ سارا کچھ سیکھا، کام کرتا رہا۔ 2008 میں دوبارہ مجھے ایک چیز کرنے کا موقع ملا، اسپورٹس مین تو میں تھا ہی الحمدللہ، مجھے ٹیکنیکل آفیشیل بننے کا موقع ملا، یعنی کہ جو ریفری ہوتے ہیں نا، جو دو کھلاڑیوں کو آپس میں ان کا مقابلہ کروا رہے ہوتے ہیں، وہ میں نے پنجاب لیول کا ریفری کورس کیا، اس کے بعد پھر نیشنل لیول کا کیا گجرات اور انٹر کالج سے۔ تو یہ سلسلہ چلتا رہا۔ جیسے ہی 2009 ہوا تو 2008 میں بلکہ گھر والوں نے، میں ادھر گیا ہوا تھا، گھر والوں نے جناب پیچھے سے میری منگنی کر دی۔
मुझे पता ही नहीं। तो मैंने कहा पूछ ही लेते थोड़ा सा। उन्होंने कहा तुम टेक्निकल ऑफिशियल बनने के चक्कर में थे, हमने तुम्हारी माइनिंग कर दी। 2009 आया, मेरी शादी कर दी। नहीं नहीं 2000 नहीं सॉरी 2007 में की और 2008 में मेरी शादी कर दी। 2009 हुआ तो अल्लाह पाक ने बेटा अता कर दिया। तो जिसका नाम अली शेर है, राना अली शेर, फेसबुक पे भी है और मेरे ख्याल में आपके साथ भी है, ज्वाइन है, कनेक्टेड है। तो उसके बाद फिर वो क्या कहते हैं पंजाबी में, चल तो चल, इसी तरह ही निज़ाम चल रहा है जी। मैं सही, ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त। तो ये जो थे खिलाड़ी, जो बचपन के खिलाड़ी थे और फिर वो बाद में उन्होंने खेल खिलाया भी, जो 2 लोगों के बीच में खड़े हो जाते हैं और फैसला कराते हैं कि जीता कौन। बहुत दिलचस्प आपका जी जर्नी है ये। अच्छा, आपके प्रोफ़ाइल के हवाले से बहुत सारी दिलचस्पियाँ पाई जाती हैं। कहीं पे देखा जाए तो आप किताबें पढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं, कहीं पे जो है वो आप डिजिटल ट्रेनिंग देते हुए नज़र आ रहे हैं, कहीं पे आप रेहान साहब के साथ नज़र आ रहे हैं, तो कहीं पे आप इमरान अबू अराइन के साथ नज़र आ रहे हैं। तो ये किताबें पढ़ने का मैं जानना चाहूँगी कि ये दिलचस्पी, और ख़ास तौर पे वो किताब थिंक एंड ग्रो रिच। तो आप माशाल्लाह इतना तजुर्बा रखते हैं मुख्तलिफ़ फ़ील्ड्स में, और इस वक़्त भी आप जिन जिन शख्सियत के साथ हैं, तो वो हज़ारों लोगों को ट्रेनिंग दे चुके हैं। सोचिए और मालदार बनिए, तो वो क्या सोच है जो मालदार बना देती है? सही। ज़बरदस्त सवाल किया आपने कि नल्ला वाला साहब ने गिफ्ट की। इसकी तरफ मैं आता हूँ, लेकिन उससे पहले आपने पूछा कि आप कभी कहीं और कभी कहीं। देखिए मैं ये समझता हूँ कि मैं उस सवाल का जवाब देता हूँ किताब वाला, लेकिन उससे पहले जो आपने बात की उस तरफ आ रहा हूँ मैं। मैंने ये महसूस किया कि मैंने ना काफ़ी ज़्यादा जो वक्त है ना वो ज़ाया कर दिया। और चूँकि होता यही है कि अगर शुरू के खेल में अगर सही तरह आप नहीं खेलते तो एंड पे आपको ज़्यादा मेहनत भी करनी पड़ती है। और जीतने का जो जज्बा है ये आपको मजबूर करता है कि आप अपने आप को सिक्योर भी रखो और सही तरह खेलो भी, कारकर्दगी भी बेहतर। तो इसी वजह से मुझे अल्हम्दुलिल्लाह सर रेहान अल्लाह वाला साहब के साथ एक माह सफ़र करने का मौका भी मिला, उनकी गाड़ी चलाने का, उनके साथ उसमें बैठने का। और जहाँ-जहाँ और जैसे-जैसे वो ज़मीनों पे जाके सोते रहे, यानी बिल्कुल फर्श पे, तो पत्थर के घरों में जाके रहे और बिल्कुल वीराने में, जंगलों में, तो वो भी चलें मैं उनके साथ रहा, उनकी कैमरा मैंने भी की, कोर्ट में लाइव भी किया और पोस्टें भी बनाने का मौका मिला। फिर उन्होंने मेरा ये शौक देखते हुए अपने पेज के एडमिन भी बनाया, जो कि मेरी खुशकिस्मती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सारी चीज़ें मैंने की, क्यों कि मैं चाह रहा हूँ कि थोड़े वक्त में ज़्यादा समेट लूँ मैं, क्योंकि मुझे लगा कि मैं थोड़ा-सा लेट हूँ। मैंने अपना काम देर से शुरू किया और इसी तरह अबू रेहान जो हैं भाई, इनसे मुलाकात हुई, इमरान भाई जो, तो ये भी उधर कराची ऑफ़िस में। इसी तरह आपने पिछले दिनों देखा मैं डिजिटल लिटरेसी स्कूल में था, उसके अलावा एक और जगह पे था। तो ये सब मेरे छोटे-छोटे टास्क मैंने शुरू सर, आपकी आवाज़ क्लियर नहीं है। करके आ आप हमें रीजॉइन कीजिए, या ज़ाहिर फिर है। जो हेडफ़ोन है, एयर प्लग्स, वो हेडफ़ोन अपने करीब करके बोलिए। सर, आप हमसे कनेक्ट नहीं हैं। सर, आप हमसे कनेक्ट नहीं हैं। अब हैं कनेक्ट? जी, बिल्कुल मुझे तो आवाज़ आ रही है आपकी। जी, आपकी बीच में आवाज़ जो है ब्रेक हो रही है ना? अब सही है, अब बेहतर है। अभी तो ठीक जो है। वहीं से शुरू करते हैं जहाँ से आप डिस्कनेक्ट हुए थे। कहाँ पे मेरी आवाज़ मुनक़ता हुई? जो आप बता रहे थे कि आप
جو ہے ان تمام ساتھیوں کے ساتھ کام کرتے رہے، اور پھر کتاب کا بھی تذکرہ ہم کرنا چاہ رہے تھے، کتابوں اچھا میں آپ کی اچھا، دلچسپی۔ ہاں وہ میں عرض کر رہا تھا کہ میں سر ریحان اللہ والا صاحب کے ساتھ سفر کیا میں نے، تو ادھر جا کے یہ بھی دیکھا کہ کس طرح وہ زمینوں پہ لیٹ رہے ہیں، سو رہے ہیں فرشوں پہ، تو یہ سارا کچھ مجھے ان کے ساتھ رہنے کا موقع ملا ادھر، میں نے ان کی کیمرہ مینی بھی کی ہر لحاظ سے، لائیو بھی، تصویریں بھی، اور ان کے پیج کا انہوں نے مجھے اپنے کا ایڈمن بھی بنا دیا الحمدللہ، تو وہ سارا کچھ میں نے کیا، اس لیے کہ میں عرض کر رہا تھا کہ مجھے لگا کہ میں لیٹ ہوں، میں نے اپنا کام دیر سے شروع کیا، میں تھوڑے وقت میں زیادہ کچھ لیٹنا چاہتا ہوں، اور جہاں تک ہو سکے ان سے زیادہ یہ حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ اس کے بعد کراچی آفس میں عمران ابو ریان سے میری ملاقات ہوئی، اور بڑے ہی محبت والی انسان ہے وہ، ان سے ملاقات ہوئی ہر لحاظ سے، تو ان کے ساتھ وہ رہا بھی ہوں۔ اسی طرح مجھے ہمیں مختلف ٹاسک دیے جاتے ہیں، سر کی ٹریننگ کا ایک اپنا طریقہ کار، ایک اپنا انداز ہے ان کا، کہ انہوں نے بندے کے اندر سے ہر طرح کی ہیزیٹیشن، ہر طرح کا وہ چیز کہ مجھ سے نہیں ہوگا، یہ نہیں ہوگا، یہ چیزیں ختم کر دی ہیں، تو الحمدللہ انہوں نے کچھ بھی مجھے جنگ شاہی، اس کے علاوہ ایک اور جگہ، اور ابھی جیسا کہ میں نے عرض کر دیا کہ میں ابھی لاہور میں ہوں، رضوان فیکٹری والا تھا کے پاس، تو اس طرح وہ بیچتے ہیں تاکہ بندہ جو ہے نا صحیح معنوں میں اس کے اندر سے جو ڈر خوف ہے وہ نکلے، اور زیادہ جگہ گھومے پھرے، سیر سپاٹا کرے تاکہ اس کے علم میں اضافہ ہو۔ اچھا، وہ کتاب کا جو ذکر ہے مختلف آتا ہوں، کتاب سر ریحان اللہ والا صاحب نے مجھے دیکھتے ہوئے، چونکہ وہ دور اندیش ہے ماشاء اللہ، مجھے انہوں نے دیکھا کہ کیا کمی ہے، کہاں کر کے کمی ہے، تو ہر لحاظ سے انہوں نے مجھے ٹرین کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ میں بڑا خوش قسمت اپنے آپ کو سمجھتا ہوں کہ انہوں نے مجھے ادھر شمالی علاقہ جات میں جب ہم گئے تو زبردستی وجہ سے ہر کسی سے لائک کرواتے ہیں، بات لائک کے بغیر کرتے ہیں، تو مجھ سے میں نے کہا سر کوئی تھوڑا سا بتائیں، لائک کرنے کا کہا، میں نے کہا تھوڑا سا بتائیں، میرا خیال تھا کہ کوئی سرٹیفکیٹ کوئی یہ وہ اس طرح کی باتیں، انہوں نے کہا لائک شروع کر دو، میں نے شروع کی، جو مجھے سمجھ آیا بولا، انہوں نے کہا جی 5 منٹ ہونا چاہیے، ترلے ترلے کر کے 2-3 منٹ کی بات کر دی، پھر انہوں نے کہا کر دی، چلو اب پھر لائک کر دو، میں نے کہا مجھے تو پہلے والی تھکن ہی نہیں، ابھی تک تو تیری پھر لائک کر دو، کرو جی لائک، لائک کر دیا، وہ ختم کر کے ابھی سانس نہیں تھا اترا میرا، تو صاحب نے کہا چلو اب ایک اور لائک کرو، میں نے کہا جناب پھر گاڑی آپ نے چلانی ہے، لائک پہ لائک، میری تو دھڑکن ہی نہیں ساتھ دے رہی، انہوں نے کہا کر دو، تو خیر وہ 3 لائک میں نے ہیٹرک کی تسلسل کے ساتھ، اور وہ اسی پتھر پہ بیٹھ کے جہاں میں نے لائک کیا، اور مجھے لگا کہ میرا سارا ڈر، میری ساری ہیزیٹیشن پتھر پہ رہ گئی، اس کے بعد پہلے مجھے دیکھنا پڑتا تھا کہ وقت کتنا ہوا، ابھی تک 2 منٹ ہوئے ہیں، اور اب مجھے دیکھنا پڑتا ہے کہ یار 14-15 منٹ ہو گئے ہیں، میری بات ہی نہیں ختم ہو، تو یہ سب سر کا کمال ہے، یہ ان کا طریقہ کار سکھانے کا ہے۔ اسی طرح انہوں نے دیکھا کہ مجھے اس کتاب کی ضرورت ہے، تھنک اینڈ گرو رچ کی، اور میں انگلش میں کوئی اتنا اچھا نہیں، انہوں نے مجھے اردو ورژن دیا اس کا، اور ساتھ میں مجھے یہ ذمہ دیا کہ آپ اس کتاب کو روزانہ فیس بک پہ لائک پڑھو گے، اور ساتھ میں وہی والا جو حصہ جو آپ پڑھو گے وہ یوٹیوب پہ بھی آپ جو ہے نا اپلوڈ کرو گے، تو میں پڑھ رہا ہوں، عجیب تو لگتا ہے ہر کام، کیونکہ کبھی کیا نہیں، طبیعت کے خلاف ہے، تو جیسے جیسے ان کے ساتھ ہوں، یہ میں نے ایک چیز کر دی کہ اپنے آپ کو مکمل طور پہ ان کے تابع کر دیا، کہ جو بھی کہیں گے حکمت ہوتی ہے ان کی بات میں، وہ بعد میں جا کے سمجھ آتی ہے، اور پنجابی کی بھی ایک کہاوت ہے کہ آملے کا اچار سے بزرگانیاں کرنا کا بعد سواد آتا ہے، تو اسی طرح مجھے پھر بعد میں جا کے اندازہ ہوتا ہے کہ ان کی بات میں کیا حکمت ہے۔ اب میں وہ کتاب پڑھ رہا ہوں، اور اس میں بھی کافی زیادہ بہتری آ رہی ہے، اور آج میں نے ابھی پڑھی ہے جو کتاب پڑھی ہے اور ابھی اپلوڈ نہیں کی، کہ سونے کی کان صرف 3 قدم پہ، اس میں بڑا زبردست ایک قصہ ہے، تو جو کہ ہم آگے چل کے انشاءاللہ آج میں اپلوڈ کروں گا، شیئر کروں گا، تو یہ کتاب سر نے مجھے، میری طبیعت، مجھے دیکھتے ہوئے کہ مجھے کس چیز کی کمی ہے، کہہ لیں کہ ایک طرح کا انہوں نے ڈوز دیا ہے، ایک طرح کا انجیکشن سمجھ لیں، اور میرے جو ذمہ لگایا کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس سے کافی زیادہ بہتری آ رہی ہے، اور مجھے جینا ہے۔ زبردست، بہت زبردست، اور آپ کے ایک ایک لفظ میں اور ایک ایک جملے میں اور ایک ایک اچیومنٹ میں آپ کی جو ہے وہ ٹیلنٹ نظر آ رہا ہے، اور ول نظر آ رہی ہے، سب سے بڑی بات ہے کہ ول،
सर रेहान जैसे मेंटोर तो साथ हो ही, और फिर जो उनका स्टूडेंट होते हैं तो उनमें उतनी ही बिल होती है जितनी उन्हें सिखाने में होती है, तो स्टूडेंट को सीखने में होती है. दैट्स वंडरफुल, ग्रेट. अच्छा, आपके बहुत सारे इंटरव्यूज होते रहे हैं और मैं सुनती रही हूँ. कोई ऐसी आपके लाइफ जर्नी के में कोई ऐसी अचीवमेंट या कोई ऐसा वाकया या कोई ऐसा सफ़र जो आपने किया है अपने अचीवमेंट्स के हवाले से, तो आप का दिल चाहता है कि वो आप लाजमी शेयर करें, तो प्लीज़. वैसे तो हमारे सवालात के जवाब देते हैं गेस्ट, मगर आपके लिए मैंने ये स्पेशलिटी रखी है कि आप खुद से क्या शेयर करना पसंद करते हैं, कि आप हर इंटरव्यू में वो बात शेयर करें. सही. सफ़र मेरा जो मशहूर हुआ है वो तो तुर्की का ही है. मैं कई दफ़ा खुले लफ्ज़ों में बता चुका हूँ मैंने वो किया जिस तरह. तो अब तो खैर उसके जिक्र करने का उसको जिक्र करने की ज़रूरत नहीं. सफ़र यही वाला मेरे लिए जो है ना सारी ज़िंदगी मुझे याद भी रहेगा, और मेरी ज़िंदगी का जो सबसे अहम सफ़र है वो यही है अब तक का, कि जो मैंने सर के साथ तकरीबन 35 डेज़ का सफ़र किया है शुमाली इलाक़ात में. तो इसमें यकीन कीजिएगा कि बड़ी सारे मेरी पहेलियाँ जो है ना खुद ब खुद सुलझी हैं. बड़े सारे मेरे सवालात थे जो मैंने दिल ही दिल में लिखे हुए थे कि मैं सर से करूँगा, मुझे करने की ज़रूरत नहीं पड़ी. उनके साथ रह के वो खुद ब खुद चीज़ें जो है ना मुझे समझ आना शुरू हो गई. एक और चीज़ थी कि मैं अक्सर जब वो बोलते थे तो मैं सुस्ती कर जाता था कि अच्छा उनके पेज से तो लाइक किया या अपने से भी करता हूँ, चलो छोड़ो क्या करना ये हो. लेकिन जब वो बोलते थे यकीन जाने बाद में दुख भी होता था कि यार कितने कीमती अल्फाज तुम ज़ाया कर देते हो. एक एक बात उनकी कंटेंट कह लें, एक एक बात उनकी जो है नसीहत से भरी हुई है और तुम्हें करना चाहिए, ताकि जो तुम्हें देखने वाले हैं जो तुम्हारे इलाके के लोग हैं वो भी इससे मुस्तफीद हो सकें. तो मैं एक बात से हैरान हूँ उनके साथ सफ़र में जो चीज़ थी कि जो सा भी मसला पूछता था सर के पास उसका जवाब पहले से होता था. तो बड़ा मैं हैरान होता था कि किस तरह ये हमसे अपने मसाइल नहीं हल होते, आप लोगों के मसाइल, और यहाँ के आप हो भी नहीं, आप कहते हो मैं इस तरफ पहली दफ़ा आया हूँ बल्किस्तान ये मसला हो रहा है. तो उन लोगों के मसाइल जो हैं सर उधर बैठ के उनको हर तरह के कारोबारी मशवरे दे रहे थे, सारे मामला कर रहे थे. तो ये वाला जो सफ़र है ना मेरी ज़िंदगी का, इसमें बड़ी सारी तब्दीलियाँ मेरी ज़िंदगी में रूनुमा की हैं. और एक जो सबसे ज़बरदस्त चीज़ मेरे लिए इस सफ़र में जो कि मुझे याद भी रहेगी अरसे दराज तक बल्कि सारी ज़िंदगी, वो ये थी कि मैं जहाँ भी जाता था लोग मुझे पहले से जानते होते थे कि तुर्की वाला आ गया था. तो मैं बड़ा हैरान कि मैं तो एक आम सा बंदा हूँ और सर के साथ जुड़े अभी कुछ दिन हुए हैं. तो जहाँ भी जाता था लोग ऐसे बैठे होते थे और दूर से तुर्की वाला साहब जनाब. मैं कहना या अल्लाह खैर ये कहाँ मुझे इन्होंने देखा होगा. मैंने सोचने लग गया ना कि शायद, तो उन्होंने मुझे फिर अंदाज़ा हो गया बाद में कि सर के साथ होता हूँ तो ज़ाहिर है फेसबुक पे लाइव और जगह जगह, और मुझे वो साथ रखते थे इसी वजह से कि चलिए इसका भी ज़रा डर ख़त्म हो और ये बात करने का और लाइव वगैरह करने का ये जो ना कह लेंगे ये ख़त्म हो इसके खौफ वगैरह. तो लोग अल्हम्दुलिल्लाह पहले से मुझे जान रहे होते थे, हर लिहाज से मेरी बैया हुई थी. तो ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ थी. जी मैम. सर बहुत ज़बरदस्त. और आपकी इसी जानी पहचानी शख्सियत के साथ हम जो है इस वक्त एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक लेंगे. आप हमारे साथ रहिएगा और उसके बाद हम वापस आते हैं और मज़ीद आपसे बातचीत का सिलसिला जारी करेंगे. साईं, हमारी फसलों को कीड़े लग रहे हैं, साईं क्या करें? बस आसान करो. आसान करो हैं? नहीं आजकल तो दुबई के बड़े चक्कर साईं, नई नई पैंट बुशर्ट साईं. साईं कोई हमारा भी दुबई में रोजगार करा दो साईं. आसान करो. आसान करो. चाचू ये थ्योरी समझ नहीं आ रही, समझाए ना कैसे करूं. आसान करो. हैं? आसान करो? छोटे, इसमें तो बड़ा मसला है, शहर भेजना पड़ेगा. उस्ताद जी आसान करो. आसान करो. यूट्यूब करो, आसान करो. अपनी जिंदगी की हर मुश्किल आसान करो.
YouTube करो, सब आसान करो. A public service message by Rehan Foundation. वेलकम बैक सर. सर वंस अगेन शुक्रिया कि आप हमारे इस प्लेटफॉर्म पे मौजूद हैं और बहुत ही बेहतरीन आपकी जर्नी हमें सुनने को मिल रही है. तो अब हम यहाँ से आपसे जानना चाहेंगे कि दोस्ती क्या है. रेहान साहब के साथ 500 म्यूचुअल फ्रेंड सब बनाते हैं और सबको बड़ी खुशी होती है जिस दिन बन जाते हैं, वो कंप्लीट टारगेट हो जाता है. तो आप अपने लफ्ज़ों में दोस्ती को क्या, बाहमी दोस्ती को कैसे बताएंगे? हम चाहेंगे आप बताइए अपने लफ्ज़ों में कि बाहमी दोस्ती क्या है. बाहमी दोस्ती जो कि म्यूचुअल फ्रेंड कहलाते हैं. तो सही मैं करता हूँ, लेकिन ये जो आपने अभी कमर्शियल चलाया इसमें बड़ा मज़ा आया मुझे देख के, और यकीन जाने में फ्रेश हो गए हम देख के सारे रेहान अल्लाहवाला साहब का. मैंने भी जब पहली दफ़ा ये देखा तो मुझे लगा यार ये कमर्शियल तो बिल्कुल रेहान अल्लाहवाला साहब की बातें कर रहा. तो फिर एंड पे ये चीज़ सुनने को मिली कि ये पब्लिक सर्विस मैसेज रेहान फाउंडेशन की जाना है, तो मैं खुश हो गया अल्हम्दुलिल्लाह. अच्छा, बाहमी दोस्ती क्या है? देखिए 500 म्यूचुअल फ्रेंड जो हैं इनका टारगेट मिलना, जैसा कि मैंने पहले भी अर्ज कर दिया कि हर चीज़ सर की अजीब लगती है कि इससे क्या होगा. या मुझे कहा गया 500 दोस्त बनाओ और ये वो, और ये 500 दोस्त मैंने 2 दफ़ा बनाए हैं. अभी कुछ दिन पहले बनाए थे और मैंने जनाब अनाउंस कर दिया कि जी 500 से ज़्यादा हो गए. तो सर वो थोड़ा सा अपनी फेसबुक को सेट करते हैं, फिर कम हो गए. और ये फिर 3-4 दिन पहले बैठ के मैंने कहा नहीं अब तो दोबारा से कुछ करना पड़ेगा. ये दोबारा फिर मैंने कंप्लीट की, या 500 से ज़्यादा हो गए. अच्छा देखिए, जब मैंने शुरू किया था ये दोस्त बनाने, सर से मुलाकात के बाद का जिक्र है, तो तब मैं कुछ और था. जब मैंने 50 कर लिए, 100 कर ली, तब मैं कुछ और हो गया. और जैसे जैसे मैं इस चीज़ को अचीव करता जा रहा था तो मुझे भी लगा कि हाँ मैं भी ज़िंदगी में कोई टारगेट सेट करके उसे अचीव करने की कोशिश में हूँ तो कर सकता हूँ. अच्छा, अब मेरे 500 से ज़्यादा हो गए, 500 फ्रेंड हो गए बाहमी. अच्छा, अब बात ये है कि जो मैं था वो मैं अब नहीं. ये 500 जो दोस्त मैंने बनाए हैं ये उनका कमाल है. देखिए मैं आपके साथ इस तरह बात कर रहा हूँ, ये जब मेरे 500 दोस्त नहीं थे ना तो ये ऐसा मुमकिन नहीं था. मुझे इतनी सी बात करने के लिए, ये तो कितने 28 मिनट हो गए ना, 8 मिनट की बात करने के लिए ना 2 बोतलों की ज़रूरत पड़ती थी, एक पीने के लिए और एक बाजू में लगवाने के लिए. तो अब क्यों नहीं ये सिलसिला, ये वो 500 जो दोस्त हैं ना, ये कह लें कि वो बनाने का, और वो जो मेरा 500 दोस्त बनाने का टारगेट था ये उसके बाद ये चीज़ हुई है. तो अल्हम्दुलिल्लाह ये 500 दोस्त जो हैं मेरी ज़िंदगी में बड़ी सारी तब्दीलियाँ लाए हैं. और ये 500 दोस्त जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह इनसे 500 से तो नहीं, लेकिन जितने भी मेरे साथ मुंसलिक हैं इनसे बात करने का मुझे मौका मिला, मैंने बहुत कुछ सीखा. और ये 500 दोस्त जो हैं आपकी ज़िंदगी में मुकम्मल तौर पे तब्दीली ले आते हैं. इमरान खान वाली ये तब्दीली नहीं, दूसरी तब्दीली. जी मैं सही, ज़बरदस्त. बहुत अच्छी तरह से आपने म्यूचुअल फ्रेंड और बाहमी दोस्ती के फ़वाइद जो हैं शेयर किए हैं और बताए हैं. अब मैं यहाँ जानना चाहूँगी आपसे कि दौलत क्या है? दौलत क्या है, बिल्कुल सही. अब देखें दौलत की आपने बात की तो दौलत एक तो देखनी पड़ेगी ये जो मादी दौलत कह लें या कि आप दूसरी दौलत कह लें. वैसे दौलत के हवाले से आपने अगर बात की तो मैंने अपने एक बेटे का नाम ऐसे प्यार से ही दौलत रख दिया हुआ है और अक्सर मैं उसे दौलत के नाम से पुकारता हूँ, हालांकि उसका नाम मोहम्मद है, सिर्फ मोहम्मद. तो ये मोहम्मद भी इसीलिए मैंने रखा कि अचानक एक दिन मेरे ज़हन में ख्याल आया कि अच्छा यार इस दफ़ा अगर बेटा पैदा हुआ तो उसका नाम मोहम्मद रखने मैंने रख दिया. बाद में प्यार से मैं उसे दौलत कहने लग गया, तो मेरे लिए तो वो दौलत है. अच्छा दूसरी तरफ अगर आपके सवाल का मैं जवाब दूँ तो दौलत वैसे तो हम इसी को समझते हैं कि जी जेब में माल होना, और ये दौलत जिससे हम अपनी ज़रूरतें ख़रीदते हैं. लेकिन ये भी किसी हद तक है, इससे इनकारी नहीं की जा सकती. और दूसरी तरफ अगर देखा जाए दौलत क्या है, दौलत ये है कि आप सेहतमंद हो, दौलत ये है कि आप बाशऊर हो, दौलत ये है कि अल्लाह पाक की वो सारी नेमतें आपके पास हैं
دو کہ آپ کے پاس یہ روپے پیسے والی دولت کم ہے، لیکن جو دوسری اللہ پاک نے آپ کو نعمتیں دی ہیں وہ بھی کسی دولت سے کم نہیں بلکہ وہ دولت سے بڑھ کر ہیں۔ اب الحمدللہ بڑے سارے میں نے دولت مند دیکھے ہیں جو کہ ایسی دولت سے محروم ہیں جو اللہ پاک نے مجھے عطا کی ہیں۔ تو اچھی صحت ہونا بھی میرے نزدیک بہت بڑی دولت ہے، اچھی سوچ کا حامل ہونا، اچھے دوستوں کا ہونا، اچھی صحبت کا ہونا، اور آپ کو کہہ لیں کہ دین کی سمجھ ہونا، یہ بھی سب دولت میں شمار ہوتا ہے۔ تو میرے نزدیک دولت یہ جو ہے نا یہ سب سے بڑھ کر اہم اور ضروری دولت ہے جو اللہ پاک نے مجھے دی، جو کہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک سب کو دے، اور یہ تھی دولت کی ڈیفینیشن میرے اعتبار سے۔ جی میں زبردست، بہت زبردست۔ اب اسی سے ریلیٹڈ جو ہے ہم نے بات کر لی دوستی، باہمی دوستی، اور واقعی باہمی دوستی کے بہت فائدے ہیں اور بہت ہی زیادہ جو ہے یہ انسان کی شخصیت پہ اثر انداز ہوتی ہے۔ پھر اسی طرح سے دولت ہے جو آپ نے بتایا کہ آپ کی دولت کیا ہے، آپ کی دولت آپ کی اولاد ہے، اس سے بڑی تو کوئی دولت ہی نہیں۔ دیٹس ونڈرفل۔ اب میں جاننا چاہوں گی کہ آپ رانا صاحب بتائیں کہ زندگی کیا ہے اپنے لفظوں میں۔ زندگی کیا ہے؟ یہ مجھے تھوڑا سا کہہ لیں کہ مشکل سوال لگا۔ زندگی کیا ہے؟ میں زندگی کو اپنے طریقے سے دیکھتا ہوں۔ زندگی کہہ لیں کہ اللہ پاک کی طرف سے آپ کو ایک نعمت ہے، پھر نعمت کا ذکر آ گیا، ایک موقع ہے کہ آپ اس زندگی میں رہتے ہوئے سب سے پہلے تو خود تناشی ایک چیز ہے، اپنے آپ کو پہچانو۔ اسی زندگی میں رہتے ہوئے آپ کچھ ایسا کر جاؤ کہ آپ اپنے پروردگار کو پہچان جاؤ، اور پہچاننے کی کوشش کرو۔ پہچان تو نہیں سکتا بندہ، وہ کہتے ہیں نا کہ تو نہ نظر آتا ہے نہ سمجھ آتا ہے نہ جان گیا، بس یہی تیری پہچان ہے۔ تو اللہ پاک نظر تو نہیں آتے، لیکن تھوڑے بہت ہم اگر سوچ وچار کریں تو سمجھ آ جاتی ہے۔ گزارش یہ ہے کہ زندگی میرے نزدیک یہ ہے کہ اللہ پاک نے اگر آپ کو عطا کیا تو اس لیے کہ آپ اللہ پاک کی زیادہ سے زیادہ عبادت کر سکیں، کسی کے ساتھ کچھ لاٹھی سے پیش آ سکیں، تاکہ آپ اپنی زندگی میں زیادہ سے زیادہ اللہ کے قریب ہو جائیں، جو وقت آپ کو دیا گیا اسے اچھے طریقے سے کیش کر لیں۔ تو یہ جو زندگی ہے آپ کے لیے، وہ جو خالدین فیہا والی زندگی ہے، ہمیشہ ہمیشہ والی، اس میں تبدیل ہو سکے۔ جی زبردست، بہت زبردست طریقے سے آپ نے زندگی کے بارے میں کہنا چاہیے نظر بچاتے ہوئے بھی اور نظر ڈالتے ہوئے بھی آپ نے بہت اچھی طرح زندگی بتائی ہے کیا ہوتی ہے۔ اب میں جاننا چاہوں گی جس سے آپ منسلک ہیں، یعنی جو سمجھ لیں جہاں آپ نے پہلا قدم رکھا اور ہوتے ہوتے آج آپ میرے لائیو سیشن میں موجود ہیں، ٹیکنالوجی کیا ہے؟ یعنی کہ اگر ہم رانا صاحب ترکی والا سے پوچھیں کہ ٹیکنالوجی کیا ہے، تو ٹیکنالوجی کو آپ کیسے ہم لیتے ہیں اپنی زندگی کے اندر، شامل کرتے ہیں، یا دوسروں کی زندگی میں اگر شامل کرنا چاہیں تو؟ زبردست۔ سب سے پہلے میں ٹیکنالوجی سے پہلے ایک چیز بتا دوں کہ جتنے بھی آج تک میں نے انٹرویو دیے ہیں یہ سب سے انٹرسٹنگ ہے اور مجھے مزہ بھی آ رہا ہے، اور ماشاءاللہ آپ کمال کی انٹرویور ہیں، اللہ پاک آپ کے علم اور اضافہ کرے۔ اچھا، ٹیکنالوجی یہ ہے میم کہ ٹیکنالوجی میرے نزدیک، میرا ذرا کیونکہ ذرا نظریہ تھوڑا سا الگ ہے، اس دور کا سب سے بڑا ہتھیار ہے ٹیکنالوجی۔ ٹھیک ہے، دیکھیں جس کی مثال میں اس طرح دوں گا کہ صحابہ کرام جہاد کیا کرتے تھے تلواروں سے۔ اب تلواروں سے جہاد کرنا سنت رسول بھی ہے اور صحابہ کرام کا بھی طریقہ عمل ہے۔ اب ہم اس دور میں تلوار کے ساتھ جہاد نہیں کر سکتے۔ ہم 1000 اگر تلوار والے مجاہد ہوں اور ایمان کے بھی بڑے پکے، اور ایک کافر جس کے پاس جناب ایک کلیشن کو ہو تو وہ ہمیں ادھر ہی ڈیر کر لے گا، اور ایمان کی طاقت ہماری اپنی جگہ، سب کچھ اپنی جگہ۔ لیکن ہم کیا کس چیز سے ہارے؟ ٹیکنالوجی سے۔ ہمیں ٹیکنالوجی کی کمی ہوگی جس وجہ سے یہ معاملہ ہوگا۔ ٹیکنالوجی اس دور کا سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ جیسے میں جس موبائل سے آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں، یہ ٹیکنالوجی ہے۔ ٹیکنالوجی اس دور کی سب سے اہم ضرورت ہے۔ مجھے آج بھی اور ابھی بھی کمی بہت ساری ہے ٹیکنالوجی کی۔ کبھی میں کسی سے جی میل بنوانی ہوتی تھی یا واٹس ایپ بنوانا تھا تو کسی کا انتظار کرتا تھا، کسی کے پاس جا کے، ٹھیک ہے، کہ یار مجھے یہ کر دو، یار مجھے وہ کر دو۔
تو یہ دیکھیں یہ ٹیکنالوجی جو ہے مجھے اس کی کمی تھی. جب سے یہ چیزیں ڈیجیٹل لٹریسی کا میں نے سر کا کورس کیا, بنیادی ٹیکنالوجی جب تو میری بھی زندگی کے ساتھ ہو گئی ہے. سر میم آپ میری آواز آ رہی ہے؟ جی اب کلیئر آئی, آپ ڈسکنیکٹ ہو گئے تھے. جی ہم بات کر رہے تھے ٹیکنالوجی کی. ہلو جی سر. جی میم آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ جی سر آپ کنیکٹ ہیں ہم سے؟ جی اب کلیئر آ رہی ہے. صحیح. تو ٹیکنالوجی اس دور کا سب سے بڑا ہتھیار ہے. دیکھیں میں نے سر نے ایک جگہ پر انٹرویو کروایا تو میں نے انہیں بتایا کہ 2003-04 میں نے ایک کمپیوٹر لیا تھا پینٹیم 2, اور اب جس موبائل پہ میں بات کر رہا ہوں یہ اس پینٹیم 2 سے انتہائی زیادہ طاقتور اور انتہائی قیمتی بھی ہے. اور کتنے سارے پینٹیم 2 اکٹھے کریں تب بھی یہ والا جو میرا موبائل ہے نا ان سے زیادہ طاقتور ہے. ٹیکنالوجی جو ہے اس وقت کی ضرورت ہے, ٹیکنالوجی اس وقت کی طاقت ہے, اور ٹیکنالوجی اس وقت کی جدت ہے, ترقی ہے, ہماری خوشحالی کی کہہ لیں ضمانت ہے. ہم اگر پیچھے رہ گئے ہیں تو صرف ٹیکنالوجی کا علم نہ ہونے کی وجہ سے. جو چیز میں نے سر سے سیکھی ادھر شمالی علاقہ جات میں جا کے, سر نے مولوی صاحب جو ہیں جو کہ ممبر پہ بیٹھتے ہیں ان کو فیس بک اکاؤنٹ میں نے خود بنا کے دیے, ان کو موبائل گفٹ کیے, ہماری ڈگی موبائلوں سے بنی ہوئی تھی, اور میرا یہی کام تھا کہ مولویوں کو ہم موبائل دیتے تھے. میں حیران تھا سر مولویوں کو کیوں ٹارگٹ کر رہے ہیں, اس کی وجہ یہ تھی کہ انہیں بھی ٹیکنالوجی کی کمی تھی. تو ٹیکنالوجی کی وجہ سے سر ان سے پوچھتے تھے آپ کی تنخواہ کتنی ہے, وہ کہتے تھے جی 10,000 ہے, 15,000 ہے. تو سر نے کہا کہ اللہ کے بندے یہ جو موبائل ہے اب آپ اسے چلاؤ, آپ قرآن پڑھاتے ہو تو صرف پاکستان میں تو مسلمان نہیں ہیں. ٹیکنالوجی کو میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. تو سر نے فرمایا کہ آپ یہ جو موبائل ہیں ان کو صحیح طرح استعمال کر کے, امریکہ میں بھی تو مسلمان ہیں, پوری دنیا میں ہیں, آپ ان کو آن لائن قرآن پڑھاؤ اور 10,000 روپے کی بجائے $10,000 کماؤ, تو یہ زیادہ خوشی کی بات ہے. تو یہ ہے ٹیکنالوجی اور اس کی طاقت کہ ایک آدمی دین کی خدمت بھی کرتا ہے اور ساتھ ساتھ ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے اپنی آمدنی میں بھی اضافہ کرتا ہے. دیکھنے میں یہی آتا ہے کہ جو غیر مسلم ہے وہ بہت زیادہ امیر ہے ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے, اور ہم مسلمان ہو کے ہمارا مولوی جو ہے بیچارہ وہ دیکھنے میں یہی چیزیں آتی ہیں کہ وہ ذرا غریب رہ جاتا ہے, کس وجہ سے ٹیکنالوجی کا استعمال نہ کر کے. تو یہ تھی میرے نزدیک ٹیکنالوجی کی اہمیت. جی میم. صحیح, زبردست, بہت زبردست. جو ہے ٹیکنالوجی کو آپ نے دور حاضر کے سب سے بڑی ڈیمانڈ کو مد جی نظر رکھتے ہوئے اس کی وضاحت کی ہے. سر اب میں یہاں پہ جاننا چاہوں گی کہ جو بھی آپ کی ٹریننگز ہیں, چاہے وہ ٹریول کے لیے ہوں, چاہے وہ شجرکاری کے لیے ہوں, جن میں آپ نے حصہ بھی لیا ہو, یقیناً جب حصہ لیا سیکھا تو سکھایا بھی ہوگا, تو اس میں خواتین کے لیے آپ نے کیا رہنمائی رکھی, کوئی سیشنز رکھے یا کوئی ویڈیوز اپلوڈ کی, کیونکہ خواتین کا تو بہت بڑا رول ہے اور پہلی درسگاہ تو ہوتی ماں کی گود ہے. بہن بیٹیوں کے لیے کیا ٹریننگز آپ لوگ اپنے پلیٹ فارم سے اناؤنس کرتے ہیں, جیسے کہ ابھی آپ وہاں لاہور میں ہیں فیکٹری والا صاحب کے ساتھ, اسی طرح آپ جھنگچائی میں رہے ڈیجیٹل لٹریسی کے ساتھ, تو خواتین کے لیے کیا اقدامات کیے گئے آپ لوگوں کی جانب سے؟ صحیح. دیکھیں میم اس طرف جس علاقے میں رہ کے آیا ہوں جنگشائی میں, ادھر خواتین کے کام کرنے کا رجحان تو کیا تصور بھی نہیں ہے دور تک. تو تھوڑا سا دوری کراچی ہے ادھر سے, کراچی میں جو کہ ہے, تو ادھر یہی چیز دیکھنے میں آئی ہے کہ ادھر چیز کیا دیکھنے میں, اصل میں ادھر گلیوں بازاروں میں نے تو کوئی خاتون دیکھی نہیں ہے, حالانکہ گلیوں میں ہی ہم رہے.
काम करते रहे शजरकारी और खुराक आर्ट के हवाले से, तो उधर तो कोई ख़वातीन हमें देखने को नहीं मिली। बाकी रह गई बात इधर पंजाब में, और जैसे आपने फरमाया कि पहली दरसगाह माँ की गोद होती है, यकीन जाने ये इतनी बड़ी बात है, इसको समझने की ज़रूरत है और इसको मान लेने की ज़रूरत है कि पहली दरसगाह जो है ना माँ की गोद होती है। माँ का पढ़ा लिखा होना पढ़े लिखे माशरे की ज़मानत है, कभी सुना करते थे, और वक़्त के साथ साथ अब ये चीज़ें मुझे समझ भी आई अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भी 6 बच्चे हैं, तो हर बच्चे के साथ साथ मुझे भी, वो कि परवरिश मेरी बीवी ने की है, लेकिन मुझे भी बहुत कुछ सीखने को मिला। अच्छा, बात करें कि हम इनके लिए क्या कर सकते हैं। देखें, कुछ दिन पहले 2-3 दिन पहले इधर एक खातून आई रिजवान भाई फैक्ट्री वाला के पास, तो आके कुछ उन्होंने मदद तलब की, तो मैं इसी चीज़ में था कि ये भी सर के स्टूडेंट है, मैं भी सर का स्टूडेंट हूँ, तो मुर्शद तो हमारे एक ही हैं। अब ये कौन सा अल्लाह अमल इख्तियार करते हैं, तो मैं क्या देखता हूँ कि इन्होंने भी वही वाली बात की सेम सर वाली, कि हम फाइनेंशियली किसी की सपोर्ट नहीं करते, हम मछली लेके नहीं देते, मछली पकड़ना सिखाते हैं। तो इन्होंने रिजवान भाई ने भी यही कहा कि हम, आप देखें कि क्या गरीब हैं ये, वो बच्चे कितने हैं, उन्होंने कहा जी बेटियाँ हैं, और उन्होंने पूछा बेटा भी है जी, उन्होंने कहा बेटा भी है लेकिन छोटा है। उन्होंने कहा आपकी जो बेटियां, हम उनके लिए एक छोटी सी फैक्ट्री का बंदोबस्त कर देती हैं, जो कि घर की चारदीवारी के अंदर रह के वो कर सकती हैं, और कुछ भी वो जो है ना अंदर रह के कुछ सरफ बना लें, कोई साबुन की छोटी सी फैक्ट्री या कोई निमको वगैरह कुछ भी बार लें, शैम्पू वगैरह भी बनाए जाते हैं। तो इस तरह का हम आपको जो इनडोर है वो काम आपको शुरू करवा के दे सकते हैं, ताकि आपकी इज्जत नफ्स भी महफूज रहे और आपकी इज्जत भी महफूज रहे, किसी की नज़रों में भी ना आना पड़े। तो ये भी जो प्लेटफॉर्म है सर रेहान अल्लाह वाला साहब का ही कह लें कि तश्कील करदा डिज़ाइन करदा है। तो ये रिजवान फैक्ट्री वाला साहब जो हैं, ये इस चीज़ पे काम कर रहे हैं कि ख़वातीन को छोटी छोटी फैक्ट्रियाँ लगा के दी जाएँ, ताकि वो चार दीवारी के अंदर अपनी आमदनी में भी बेहतरी ला सकें, और अपने मियाँ या अपने घर वालों के भी कह लें कि लिए आसानी का बायस बन सकें। तो ख़वातीन के लिए जो ख़ुसूसी तौर पे है, एक तो ये कि जैसे कि डिजिटल लिटरेसी का कोर्स है, ये भी ख़वातीन और मर्द दोनों के लिए यकसा है, और ये टेक्नोलॉजी का इल्म, जैसे मैंने पहले अर्ज़ कर दिया, मेरे नज़दीक टेक्नोलॉजी ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि देखिए इंटरनेट आता हो तो मैंने अक्सर देखा है कि एक कमरे की एक नुक्कड़ में बैठ के जो लड़कियां बेचारी वो लाखों रुपया कमा लेती हैं, लाखों नहीं हज़ारों तो कमा ही लेती हैं ऑनलाइन काम करके। तो ये सारी चीज़ें जो हैं सर ने तैयार की हुई हैं, सर के कोर्सेज़ हैं, कोई भी इन मर्द हो ख़वातीन हो, ये कोर्सेज़ करे, अपनी ज़िंदगी में जैसे सर कहते हैं वैल्यू ऐड करें, और अपने हालात को बेहतर कर सकते हैं। और अगर कोई नहीं पढ़ा लिखा इन चीज़ों की नहीं समझ आती, तो रिजवान फैक्ट्री वाला साहब जो बड़े ही ज़बरदस्त शख्सियत के हामिल हैं, तो ये छोटी छोटी फैक्ट्रियाँ लगा के देते हैं, मछली पकड़ना सिखा देते हैं, ताकि किस तरह आप इंडोर रह के अपनी इज्जत भी महफूज कर सकें और काम भी कर सकें। जी मैम। सही, ज़बरदस्त, बहुत ही ज़बरदस्त। अच्छा, अब आखिर में तकरीबन हमारी बातचीत बहुत टाइम आपका जो है बातचीत का पता ही नहीं चला। दिल चाह रहा है एक एक जर्नी को बहुत तफसील से सुना जाए, उसको मुख्तसर सुनने पे भी हम अच्छा खासे टाइम से लाइव सेशन में हैं। तो अब आखिर में मैं चाहूँगी कि शजरकारी की मुहिम जो थी वो सबसे दिलचस्प मुहिम थी, बल्कि दिलचस्प क्या थी, जो सबसे अहम ज़रूरत है कि दरख्त उगाएंगे तो यकीनन परिंदे भी आएंगे, चिड़ियाँ भी चहचहाएंगी, और माहौल में ऑक्सीजन भी होगी, कार्बन डाइऑक्साइड का ख़ात्मा भी होगा। बहुत सारे इसमें अचीवमेंट्स होते हैं। तो जो वेस्ट प्रोडक्ट होती है, जो वेस्टेज होता है, चाहे वो किचन वेस्टेज हो, चाहे वो ऑल ओवर वेस्टेज हो, तो वो आप क्या रहनुमाई करेंगे कि शजरकारी में कौन सा जो वेस्टेज है वो सबसे ज़्यादा कारामद होता है, और उसको किस तरह से क्लासिफाई करके उसको सेव करके शजरकारी में काम लाया जा सके, चाहे वो घरेलू सतह पे शजरकारी हो रही हो, चाहे वो मुल्की सतह पे हो रही हो। सही।
دیکھیں شجرکاری کے حوالے سے یہ ہے کہ جیسے آپ نے بتایا کہ کاربن ڈائی آکسائڈ کم ہوتی ہے، آکسیجن میں اضافہ ہوتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ موسم کا جو درجہ حرارت ہے اس میں بھی کمی کا باعث ہوتا ہے شجرکاری۔ شجرکاری عمران خان صاحب نے بھی شروع کی، جو کہ میں سمجھتا ہوں بڑی شان بات ہے پاکستان کے لیے۔ سر نے بھی کی، ہم کر بھی رہے ہیں ابھی تک، اور روزانہ کی بنیاد پہ میں جب بھی ادھر تھا تو یہی دیکھتا تھا کہ 1 ڈالا اور 2 ڈالے جناب پودوں کے بھر کے آ جاتے تھے۔ کچھ دن پہلے ہماری جو میم ہے مہتاب، ان سے میری بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ بھائی میں اس وقت کھڑی ہوں نرسری میں اور پودے لینے کے لیے آئی۔ تو یہ اتنا ضروری کام ہے جی، ہم لوگ توجہ نہیں دیتے کہ اس کی میں یہ آیا کہ انڈیا میں لوگ کو کیفے وغیرہ بنے ہوئے ہیں جہاں جا کے ماسک لگا کے آکسیجن جو ہے نا وہ لیتے ہیں۔ تو اس کی تو خیر ضرورت تھی۔ اچھا بات کرتے ہیں اب دوسری ایک چیزوں سے کام لیتے۔ ایک چیز ادھر میں کھڑا استاد نے کہا ابو اریان بھائی تھے عمران، انہوں نے کہا کہ یہ دیکھو یہ ایک مچھ پڑی ہوئی ہے ریڈ کلر کی بڑے والی، تو ادھر انہوں نے بات کی کہ اس کو تھوڑا سا ہلاؤ۔ میں نے ہلایا تو کافی سارے اس کے جو دانے تھے وہ نکلے باہر، تو انہوں نے کہا یہ ایک ایک دانہ ایک ایک پودا ہے۔ ہمارے گیسٹ ہم سے ڈسکنیکٹ ہیں، رانا زاہد صاحب ترکی والا، اور ان کی زندگی کی لائف جرنی ہم نے سنی، ان کا کام سنا، ان کی کتابوں کے حوالے سے دلچسپی۔ جی سر، ہلو ویلکم معافی بیک چاہتا ہوں سر۔ رابطہ منقطع ہو گیا ہم میرے خیال بات کر رہے تھے ویسٹیج کی، کہ ویسٹیج جو ہوتا ہے، چاہے وہ کچن ویسٹیج ہو، جو آل اوور ویسٹیج ہوتا ہے، وہ کس طرح سے شجرکاری میں کام آتا ہے۔ جی میں وہی عرض کر رہا تھا کہ اس مس کا میں حوالہ دے رہا تھا کہ اس میں نے دیکھا کہ جتنے بھی دانے تھے تو بھائی کہنے لگے کہ ایک ایک دانہ جو ہے یہ ایک ایک پودا ہے۔ تو ایک تو یہ کہ ہم یہ جو ویسٹیج ہے اس کو اس طرح بھی استعمال میں لا سکتے ہیں۔ دوسرا یہ جو پھل وغیرہ ہے مثال کے طور پہ کیلے کے چھلکے، تربوز ہو گیا، یہ وہ، ان کو ایک خاص پروسیجر سے گزارا جائے اگر، جو کہ یوٹیوب سے سیکھا جا سکتا ہے بآسانی، آسان کرو یوٹیوب کرو، تو یہ کھاد بن جاتا ہے اس کی جو ویسٹیج ہوتی ہے، اور یہ وہ والی کھاد ہے جو کہ دنیا کی بہترین کھادوں میں شمار ہوتی ہے۔ تو ہم بجائے کہ پھینکنے کے اور اس سے بدبو پیدا اور ماحول میں بھی خرابی کا باعث بنے، ہم انہیں یوٹیوب سے سیکھ کے اس ویسٹیج کو کھاد میں کنورٹ کر سکتے ہیں، منتقل کر سکتے ہیں، اور اس سے اپنی جو شجرکاری ہے اس میں بہتری اور اضافے کا باعث بنا سکتے ہیں۔ تو یہ چیز ہمیں کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ پھر رپیٹ کرتا چلوں، یہ ساری چیزیں ہمیں یوٹیوب سیکھنی چاہیے۔ آسان کرو یوٹیوب کرو۔ جی میم۔ زبردست، بہت زبردست، آسان کرو یوٹیوب کرو۔ اب آخر میں ہم چاہیں گے اپنے شو کا اختتام کرنا، اپنے سیشن کا اختتام کرنا اس بات سے کہ ایز اے انٹرویور اس وقت ہم گیسٹ ہیں اور آپ ہمارے انٹرویور ہیں، آپ ہمارا انٹرویو لے رہے ہیں، تو آپ اپنے انٹرویو کا آغاز جن لفظوں میں کرتے ہیں اس سے آغاز کیجیے۔ ہم بحیثیت گیسٹ آپ سے کے ساتھ موجود ہیں، اور یہیں پہ ہم اپنے لائیو شو کا اختتام کریں گے۔ آپ کا یہ ایک بہترین تعارف اور ہے، ایز اے انٹرویور بھی آپ ریحان فاؤنڈیشن کے ساتھ منسلک ہیں۔ جی آپ نے بھی ماشاء اللہ سر ریحان اللہ والا صاحب والا کام کیا۔ آپ بھی میرے سارے ڈر ختم کر دینا چاہتی ہیں آج ہی ایک ہی ملاقات میں۔ صحیح، انٹرویور میں نے لکھا ہوں، لیکن ابھی تک میں نے انٹرویو لینے پہ کام شروع نہیں کیا، لیکن خیر جو کہ میں سر کا اسٹوڈنٹ ہوں، ترکی والا ہوں، تو اب تو مجھے تو کسی چیز کی ٹینشن نہیں۔ اچھا ایک چیز میں آتا ہوں اس طرف، آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں۔ یہ جو انٹرویو سب سے انٹرسٹنگ اور مزیدار رہا میرا اب تک کا، ویسے اس سے پہلے تو خیال انٹرویور ہے بچہ، اس نے بھی، اور سنتوش کمار نے بھی میرا انٹرویو کیا، بڑا مزہ آیا ان کے ساتھ بھی، لیکن اور بھی میں نے انٹرویوز دیے ہیں۔ آپ کا جو طریقہ کار ہے، جیسے آپ نے مجھے ریمائنڈر بھی دیا، مجھے اس سے پہلے کسی نے نہیں دیا، اور مجھے خود ہی کرنا پڑتا، مجھے بڑی فکر ہوتی ہے کہ میں
को कि राजपूतों में किया है तो उससे पूरा उतरना है। तो आपकी ये चीज़ मुझे बड़ी अच्छी लगी जो आपने मुझे रिमाइंडर भी दिया, और पूरे टाइम पे अल्लाह का शुक्र है तकरीबन सही टाइम पे हमने इंटरव्यू भी शुरू कर दिया था। जी अब एज ए इंटरव्यू मैं शुरू करता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ राना जाहिद तुर्की वाला, और आज एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की शख्सियत के साथ मैं मौजूद हूँ जिनका नाम है सोफिया जबीन। और ये ऐसी शख्सियत की हामिल है कि जब इंसान इनसे बातचीत शुरू करे तो जी करता है कि इनके साथ बातचीत करते जाएँ। बहुत ही कमाल की शख्सियत, और एक अर्सा दराज से हम देख रहे हैं कि ये इंटरव्यूअर हैं, इंटरव्यूज़ कर रही हैं मुख्तलिफ लोगों के। तो हमने बहुत कुछ जाना, बहुत कुछ सीखा इनके इंटरव्यू से। तो आज हमारी खुशकिस्मती कि ये हमारे रूबरू हैं, हमारे सामने हैं। आज हम इनसे सवालात करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे इनकी लाइफ जर्नी के बारे में, इनके बारे में, और मज़ीद वो सब कुछ सीखेंगे इनसे जो इससे पहले हम नहीं सीख सके। तो बिला किसी तख़ीर के हम अपने गेस्ट की तरफ जाते हैं। सबसे पहले मैम आपको खुशामदीद कहते हैं अपने शो में। Thank you so much. It is a wonderful session. और यहाँ आखिर में मैं अपने मेहमान का एक तारुफ जो मैंने शुरू से नहीं कराया था, इख्तिताम के लिए रखा था, कि राना साहब जो हैं वो माशाल्लाह से इतने ज़हीन हैं, और उनकी याददाश्त में, लौहे महफूज में जो चीज़ महफूज हो जाती है तो वो ख़ुद एहसास ज़िम्मेदारी रखते हैं, जो कि एक बेहतरीन पाकिस्तानी की पहचान है। कि हमारी आप राना साहब की बातचीत हुई थी कि हम उनका इंटरव्यू करेंगे, उन्होंने खुश दिली से कबूल किया था और अपनी मसरूफियात का तज़किरा किया। उसके बाद राना साहब ने हमें ख़ुद याद दिलाया कि आपने मेरा इंटरव्यू करना था, अब मैं फुर्सत से हूँ, आप मेरा इंटरव्यू ले सकती हैं। ये होती है एक बेहतरीन इंसान की, और जिसके पास इल्म का ख़जाना हो, मौका मिलते ही इल्म का बांटने के लिए बेचैन रहते हैं। तो यहीं पे हम एक बार फिर शुक्रिया अदा करते हैं कनेक्टेड पाकिस्तानी के प्लेटफॉर्म पे राना जाहिद तुर्की वाला साहब जैसी शख्सियत का। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।